बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। दुनिया भर के महकूम, मजबूर और बेनवा लोगों को मेरा सलाम। इस वक्त पाकिस्तान एक नए फ़ेज़ में दाखिल हो गया है। उस नए फ़ेज़ के कुछ बड़े इशारे इस तरह से हैं। जो आसिम मुनीर साहब जो आए नए आर्मी चीफ़, उनके आने के बाद उन्होंने आज पहली दफ़ा ऐसे ऑर्डर्स पास किए हैं जिनमें उन्होंने कुछ ट्रांसफ़र्स किए हैं, कुछ पोस्टिंग्स किए हैं, और जो उनका इंडिया है कि वो किस तरह से पाकिस्तान के इस अहम इदारे को, आर्म्ड फोर्सेस को चलाना चाहते हैं, उससे वो ज़ाहिर होता है। कुछ पोस्टिंग्स ऐसी भी उन्होंने डिस्टर्ब की हैं और उनको ऑल्टर किया उनकी प्लेस ऑफ पोस्टिंग्स को, जो अभी हाल ही में जाने वाले जनरल बाजवा ने की थी। और उसके साथ ही दूसरा उसका पहलू ये है कि जब से नए आर्मी चीफ़ आए हैं जनरल बाजवा के जाने के बाद, तो जो हीट थी वो थोड़ी सी नीचे आती हुई मुझे नज़र आ रही है। वो हीट कम होती हुई महसूस की जा सकती है। अगरचे कुछ जगहों के ऊपर एक एक्टिविस्ट आज उठा लिया गया और या गायब हो गया या गायब कर दिया गया, वो बाद में पता लगेगा जब वो किसी जगह से रिकवर होकर बाहर आएंगे या सामने आएंगे या किसी अदालत में उनको पेश किया जाएगा। एक पहलू ये है। इसका दूसरा पहलू ये है कि जो हमारे मगरबी बॉर्डर के ऊपर बहुत ज़्यादा हिद्दत और शिद्दत महसूस की जा सकती है, और जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है उसके हवाले से कल दो वाक़यात हुए। सूबा बलूचिस्तान में भी एक वाक़या हुआ और एक वाक़या हमारा KPK में हुआ। ये एक नई डायमेंशन है पाकिस्तान के अंदर जो पिछले 7 महीने के अंदर अंदर शुरू हुई। इससे पहले वो डायमेंशन तकरीबन डाई डाउन कर गई थी। उसके असबाब हैं जिन असबाब में मेरा मौजू नहीं है कि मैं इस वक्त जाऊं। मैं आपको जो पाकिस्तान के सिस्टम के हवाले से करंट जो सिचुएशन चल रही है उसके ऊपर मैं अपना एनालिसिस इंफॉर्मेशन आपके सामने रखता हूँ। सवाल लिमिट वो है, वो कोई जो अस्करी माहिरीन है उस पर ज़्यादा बात करना मुनासिब उनका होगा। तीसरा इसका जो पहलू है वो ये है कि जनरल बाजवा ने जाते जाते कहा कि अब मैं गुमनामी की ज़िंदगी में जा रहा हूँ, लेकिन वो आज भी उनके लिए जो आपका अपना चैनल है जिस पे आप ये देखेंगे, बाबर अमान ऑफिशियल और बाबर अमान लाइब्रेरी, जो मेरा नेटवर्क और लाइब्रेरी ये दोनों हैं, इन दोनों के ऊपर भी इश्तिहार मैंने आज चलते हुए देखे। और उसमें एक एजुकेशन का कभी प्रोग्राम किया करते थे, वो इश्तिहार में एक बैठे हुए बोल रहे थे, साहब वो एंकर हैं, तो इसलिए वो जो जाने पे कहते हैं ना, जाने वालों को कहाँ रोक सका है कोई, तुम चले हो तो कोई रोकने वाला भी नहीं। ये सारे मौजूआत हैं, लेकिन मैं शुरू करना चाहता हूँ कि इमरान खान का जो फैसला है वो किधर जा रहा है असेंबलियों से निकलने का। अब असेंबलियों से निकलने का जो ही ऐलान हुआ, अभी उस पर एक्सिक्यूशन की तैयारी हो रही है। कल मैंने आपसे बात की थी और उसके बाद KP असेंबली के पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ जिन्होंने इमरान खान के फैसले की भरपूर तायद की है। उससे पहले पंजाब का हुआ था। आज पंजाब के चीफ मिनिस्टर से, जो हमारे कोलिशन पार्टनर हैं, जब असेंबली टूटेगी तो ज़ाहिर है वो भी जाएंगे। उन्होंने फिर रीट्रेट किया कोई 5वीं 6ठी बार के हम जो इमरान खान साहब का फैसला है उसके मुताबिक हम चलेंगे। दूसरी तरफ एक शोर है क़यामत का, और क़यामत का शोर ये है कि असेंबलियाँ नहीं टूटनी चाहिए, हम उनको रोकेंगे। दो ही तरीके उनके पास रोकें, या रोक सकते हैं, और वो फिर या वो बुल्ले शाह, वो उसने कहा मैंने नच के बनाना है, लेकिन दोनों सूरतों में इलेक्शन से नीचे मानना कोई नहीं। इमरान खान ने जो अंदर इस वक्त सूरत हाल चल रही है वो ये है कि पाकिस्तान का कोई ऐसा इदारा, पाकिस्तान का कोई ऐसा जो लिखने वाला, बोलने वाला है, जो पेड कंटेंट के अलावा जिनको बुलवाया जाता है, जिनको लिखवाया जाता है, जिनसे ट्रेंड चलाया जाता है। मिसाल के तौर पे ट्रेंड इस तरह से चलते हैं कि एक मफरूर है उसके लिए ट्रेंड चल जाए, को भागा हुआ उसके ट्रेंड चल जाए, लंदन से भी भागा हुआ उसके लिए चल जाए, तो उसकी क्या क्रेडिबिलिटी, सबको पता होगा ये कहाँ से आया। जो जेन्युइन ऑर्गेनिक पॉलिटिक्स है उसमें सिर्फ एक आदमी इस वक्त पाकिस्तान में, पाकिस्तान के लोगों की उम्मीद और पाकिस्तान की उम्मीद है, वो इमरान खान है। इमरान खान ने जो फैसला किया है उसके बाद से 3 बड़े जो प्लेयर हैं वो मैदान में आए हुए हैं। एक तो ये कि इलेक्शन कमीशन ने एक दफ़ा जो बयान आया था उस पर मैंने तनकीद की थी, और फिर उन्होंने कहा जी इलेक्शन की तैयारियों के लिए हम शुरू कर दिया हमने। तो ये गोल मोल बयान है। जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके मुताबिक उनको बोलना चाहिए कि जब इलेक्शन जो ही असेंबलियाँ टूटेंगी तो उनके अंदर एक फुल टर्म के लिए इलेक्शन होगा, ज़िमनी इंतखाबात नहीं हो सकते। एक दूसरा जो इशू है वो ये है कि इस वक्त पाकिस्तान को
سارے جتنے بھی آپ کوئی نام لے لیجئے, میں نے ایک دو گنے ہیں, آپ سارے شامل کر کے بھی کر لیجیے, کوئی ایسا نہیں ہے جو یہ نہ سمجھتا ہو کہ پاکستان کو ایک نئی لیڈرشپ کی ضرورت ہے. نئی لیڈرشپ کیسی, جو ڈیسیژن میکنگ کر سکے, جس کی اپنی کوئی کریڈیبلٹی ہو, جس کو دنیا جس کی بات مانے, جس پہ اعتبار کیا جا سکے. ہمارے جو سکوک بانڈز تھے, بیڑا یعنی کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے جس میں سے یہ کہتے ہوئے بڑا دل دکھتا ہے کہ وہ خیر کی خبر کوئی آ رہی ہو. اور کوئی اسٹارٹنگ فرام دی لا اینڈ آرڈر سچویشن جو ورسن ہو رہی ہے, اسٹارٹنگ فرام دی اکنامک سچویشن جو ورسن ہو رہی ہے, اسٹارٹنگ فرام دی فوریکس ریزروز کی سچویشن جو ورسن ہو رہی ہے, ساری دنیا کے اندر تیل نچلی ترین سطح پہ اس وقت, آج جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں وہ $73 پر بیرل پہ چلا گیا, لیکن پاکستان کے لوگوں کو اس کا فائدہ نہیں دیا گیا. تو یہ ایک نظام ایسا اس طرح لگتا ہے کہ جس طرح کچھ لوگ ہیں جو کسی اور سیارے میں یا تو رہتے ہیں یا کسی اور جگہ سے آئے, انہوں نے ہم پہ قبضہ کر لیا, ہم ان کے مقبوضہ غلام ہیں. اس لیے وہ غلاموں سے مشقت تو لیں گے, ان سے ٹیکس بھی لیں گے, ان کی جیب بھی کاٹیں گے, لیکن خرچ باہر جا کے کریں گے. غلاموں پہ کچھ خرچ کرنے کے لیے وہ تیار نہیں ہے. یہ صورتحال نہیں چل سکتی. اس کا جو اگلا پہلو ہے وہ اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے. وہ یہ ہے کہ ریاست اینٹ, بجری, گارے, سیمنٹ اور بلڈنگوں سے نہیں بنتی. ریاست صرف ادارے نام رکھنے سے 5-6 ہزار ہم بنا لیں اور وہ ریاست نہیں بنتی. ریاست شروع ہوتی ہے وہاں جہاں ایک ٹیریٹری کے اندر کچھ لوگ وہ بیٹھ کے آپس میں ایک عمرانی معاہدہ کرتے ہیں, جس کو کانسٹیٹیوشن کہتے ہیں, کہ یہ ریاست ہوگی اور اس میں یہ قوانین ہوں گے, اور وہ قوانین بنائے نہیں جاتے اس لیے کہ ریاست کے اداروں کا تحفظ کیا جائے. آپ دیکھیے گا ضرور, میرے 2 کالمز آئے ہیں اس پہ کہ توہین ریاست کے قانون, ایک کل آ رہا ہے اور ایک پچھلے منڈے کو چھپا ہوا ہے دنیا اخبار میں. تو اس پہ میں نے آبجیکٹو یہ ڈومین, یہ بحث کی ایسی ہے جو کھولی ہے پاکستان میں پہلی دفعہ. اس پہ لوگ گفتگو کرنے سے کتراتے ہیں اور کچھ لوگ بولتے ہیں لیکن گھڑے میں منہ ڈال کے, تاکہ باہر آواز نہ کسی کو, پڑوس میں بیٹھے ہوئے کیا پاس والے کو آواز نہ آ سکے. بٹ دس از اے ڈیبیٹ جو نوجوان نسل نے کھول دی ہے اور اس کو کوئی روک نہیں سکتا, اور میں نے آپ لوگوں کو, نوجوانوں کو میں نے جوائن کیا اس میں. اس کا جو اگلا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ اب الیکشن کے ٹائمنگز ایسے ہیں کہ اور بہت آگے نہیں اس کو لے جایا جا سکتا. اور اس کا سبب ہے, اس کا سبب یہ ہے کہ بجٹ کون دے گا پاکستان میں. اگر الیکشن نہیں ہوتے تو بجٹ کون دے گا, اور بجٹ کیا دے گا. پچھلا جو بجٹ انہوں نے دیا تھا وہ کیا بجٹ تھا. وہ جو انہوں نے پہلا بجٹ دیا تھا, جو عمران خان کی گورنمنٹ کے جو 3 بجٹ آئے ان میں سے پہلا جو بجٹ تھا وہ ان کا دیا ہوا تھا. وہ کیا بجٹ تھا. ہمیں لٹرلی 2.25 بجٹ ملے جن کے ذریعے سے پاکستان کو ہم نے اٹھایا, اکانومی کو اٹھایا, دنیا میں پاکستان کی آبرو کو اٹھایا, اور جو کچلے ہوئے طبقات تھے, جن لوور انکم گروپس کے جتنے سٹریٹا کی پاپولیشن تھی, ان کو بھی ہم نے اٹھایا. یہ سارے کام صرف ایک آدمی کی ذمہ داری سمجھے جا رہے ہیں, وہ عمران خان ہے. یہ بہت بڑی امید بھی ہے, یہ ایک بہت بڑا آسرا بھی ہے, اور نہ آسرا ٹوٹے گا اور نہ امید ٹوٹے گی. اب گورنمنٹ جو کر رہی ہے, میں نے کل آپ کو بتا دیا, اس کے 3 پہلو ہیں. اس کا ایک پہلو خطرناک ہے. وہ پہلو خطرناک یہ ہے کہ وہ کوئی ایسی واردات ڈالنا چاہتے ہیں جس میں سے آئین اور قانون کے علاوہ کوئی راستہ نہیں. وہ ہے ہی نہیں کوئی, بالکل سرے سے نہیں ہے, نہ وہ چل سکتی ہے. لیکن یہ کہتے ہیں کہ ہم آخری حد تک جائیں گے. آخری حد تک یہ جا چکے ہیں. یہ پنجاب میں ان کو گورنمنٹ ملی تھی, یہ ذلیل و رسوا ہو کے وہ گورنمنٹ, یعنی پنجاب کی سب سے شارٹ لیفٹ گورنمنٹ وہ ثابت ہوئی ہے. مرکز میں جو ان کو گورنمنٹ ملی ہے, ایسی گورنمنٹ دنیا میں کسی پولیٹیکل پارٹی کو نہیں چاہیے. یہ چونکہ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے, موسٹلی کرمنلز ہیں, اس لیے ان کو یہاں بیٹھ کے اپنے کیسز معاف کروانے کا جو موقع ملا ہے, اس کی وجہ سے یہ سارے کے سارے اس سے چمٹے رہنا چاہتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے حالات بڑے دنوں کے بعد, میں ایک بات کہنے لگا ہوں, صحیح سمت میں چلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کل مزید تفصیل سے بات کروں گا. پاکستان پائندہ باد.